गाड़ी पिजारो गाड़ी में आया और गाड़ी की चाबी है उसकी हाथ में, गाड़ी की चाबी हाथ में लेकर के इस तरह कर रहा और हैरान है। आप लोग उर्दू समझते? एक अफसर आया, बहुत बड़ा अफसर आया, वो आया हुआ है जामे मोहम्मदिया के साथ मुझे बता रहे थे। मैंने अर्ज किया कि जिसने ये कि एयरपोर्ट पर ला करके उन्होंने मुझे रुखसत किया, कहने लगे कि उस्ताद जी आपको अजीब बात बताते हैं, एक बहुत बड़ा अफसर आ गया और हाथ में वो चाबी है और अल्लाह को दस्ता है चाबियों का, गाड़ी से उतर गया, 50-60 लाख की गाड़ी है, चाबी को इस तरह कर रहा है, हिला रहा है, आ गया मदरसे में। कहते यहां वो है, यहां वो है। तो तलबा ने पूछा वो क्या होता है? क्या यहां वो लोग है? क्या वो क्या होता है? क्या वो जो जब आदमी मरता है ना, जब मरता है तो उसको ठीक ठाक करने वाला कोई है? यहां वो है, वो है क्या होता है? कहा वो जो जब कोई मरता है ना, कहते क्या आपका मसला क्या है? कहते मेरा अब्बा मर गया है और मैं चाहता कि उसको वो कर दें, वो गुस्ल भी उसको नहीं आता कि गुस्ल का लफ्ज, उसको वो करे, पैक करे उसको, वो करे उसको, वो करे उसको, पैक करे उसको। तो कारी अब्दुल मालिक है, मेरे दोस्त है, बड़े खतीब है, आलिम है। कारी अब्दुल मालिक कहते हैं कि मैं समझ गया। तो मैंने चंद साथियों को उसकी गाड़ी में बिठाया, अपनी गाड़ी भी हमने उठा दी। हम जब वहां चले गए, अल्लाह की कसम वो बुढ़ा गिर पड़ा है वहीं पर, ये हाल, वो बुढ़ा गिर पड़ा है, हाथ इस तरह है, दूसरे हाथ इस तरह है। और आदमी जब मरता है जिस हालत में, मरने के बाद फिर ये हाथ इसी तरह रहेंगे, फिर इनको इस तरीका पर आप बदन के साथ टच नहीं कर सकते, वो खुश्क हो जाते, हरकत खत्म हो जाती। पांव अगर इस तरीके पर, जिस तरीके, और आंखें खीरा है इस तरह, तो फिर वो आंखें बंद भी नहीं होंगे। कहने लगे खुदा की कसम हम गए तो मुंह उसका इस तरह था आंखें से। हमारे यहाँ पठान लोग, बलोच लोग, मुहाजिर लोग, सिंधी लोग, यानी दीनदार लोग जब कोई करीबुल मर्ग होता है उसको बेहतरीन सुलाते, पाँव को आपस में मिलाते, हाथों को मिलाते, आंखों को उसके बंद करते, नाक को उसकी सीधी कर लेते हैं। ये करते ताकि फिर बेहतरीन तरीके से रूह निकल जाए। आहिस्ते आहिस्ते उसके करीब कलमा पढ़ते, जब उसकी रूह निकल जाती है तो फिर ये कि जब कोई आकर के दीनदार को देखता है, आदमी देख रहा होता है कि यार ये तो बेदारी में भी हंसता था, सोते हुए भी हंस रहा। लेकिन कहते हम लोग हैरान हो गए, हमने मुश्किल से पानी गर्म किया, पानी गर्म करके उस पर डाला और फिर उसके हाथ जरा वो नरम हो गए, हाथ को लाकर बदन के साथ टच कर दिया, दूसरे हाथ को, पाँव को, आंखों को मुश्किल से बंद किया, फिर पट्टी बांधी, गुस्ल उसको दे करके अल्लाह आपका भला करे। उसके बाद कहते हैं कि जब हमने उसका जनाजा, तलबा को बुलाया, जनाजा पढ़ा, ये आपके बहुत ही बड़े अफसर है, मैं उसका नाम भी जानता हूं लेकिन यह कि नाम नहीं बताता। मैं अर्ज कर रहा हूं कि ये आपके इस किस्म के जो मुल्क को चलाने वाले लोग हैं, यहां वो है जी, वो है, कौन सा वो है? यहां वो है, वो क्या चीज, क्या होता है? वो जो जब कोई मरता है तो वो करते, क्या करते हैं उसको, वो करते, वो क्या करते हैं? कहते वो जो पैक करते हैं गुस्ल भी उसको नहीं आ रहा, वो जो पैक करते। कहते हमें पैक में किए, जनाजा भी पढ़ा, जनाजा पढ़ाने के बाद ले जाकर के उसने हमें मदरसे में पहुंचाया और पहुंचाने के बाद कहने लगे कि आप लोगों के पास कलम कागज है नहीं है, आपके पास कलम कागज है ही नहीं। तो कारी अब्दुल मालिक फरमाते कि मैंने कहा कि है कागज कलम। कहने लगे कि तो फिर आप लोग हिसाब लगाओ कि कितना खर्चा, इसकी फीस कितनी बन गई। आप समझ रहे हैं इसका खर्चा और इसकी फीस कितनी बन गई, इसकी फीस कितनी बन गई। ये तलबा आपके खादिम हैं। तो कारी अब्दुल मालिक कहते मैंने कहा कि इसकी फीस हम आपसे नहीं लेते, वमा असअलुकुम अलैहि मिन अज्र इन अज्रिय इल्ला अल्लाह, हमारी फीस अल्लाह के जिम्मे पर है, हम आपसे फीस नहीं लेते। इसकी फीस किसके जिम्मे है? इसकी फीस अल्लाह के जिम्मे पर है। ये सारे तलबा आपके खादिम पैदा कर रहे हैं। हमारी कमजोरियां भी है, हमारी कोताहियां भी है, हम वो अबू बकर, उमर, उस्मान, अली नहीं है, लेकिन जो बन पाता है आप हमारी कमजोरी, कोताहियों के लिए दुआ भी फरमाए, अल्लाह हमें तौफीक दे दे, इसकी हम तलाफी करें। खुदा इस इदारे को तरक्कियों से नवाजे। इंशाअल्लाह मदरसे के मुआविनीन और मुसाइदीन, आपकी दुआ रहनी चाहिए और हजरत अक़दस की दुआ रहनी चाहिए। इस थोड़ी मुद्दत के अंदर, थोड़ी मुद्दत में अल्लाह पाक ने बहुत कुछ सलीमुल्लाह खान की दुआओं की बदौलत
حافظ نور محمد اور مولانا عبد الکریم بیر شریف کی دعاؤں کی بدولت اللہ نے اس مدرسے سے بہت کام لیا. مزید آپ کی دعائیں ہوں گے انشاءاللہ. کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہے. لیکن بہرحال کبھی ٹیلی ویژن دیکھ کر کے فارغ ہو جاؤ تو ہم غریبوں کے پاس بھی چکر لگایا کرو. کبھی اخبار سے فارغ ہو جاؤ تو 5-10 منٹ کے لیے ہم غریبوں کے پاس بھی آ جاؤ, ہمارے پاس بھی آ جاؤ. میرے دوست ہے کامران, وہ کبھی کبھی کہتا ہے کہ مولوی منظور یار باہر سے نکلتے یہاں آتے مسجد میں تو بڑا مزہ آتا ہے. آپ کو تو مزہ آئے گا, لیکن جو ارب پتی کھرب پتی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم بریف کیس پیسوں سے بھر کر کے مغرب لے جاتے اور امریکہ میں اور وہاں پر شکاگو میں جا کر کے کہتے فرانس میں عیاشی کرتے تھے تب بھی سکون نہیں ملتا تھا, اب وہ بھی کہتے کہ ہمیں پتہ چل گیا کہ سکون کچی مسجدوں میں ہے. وہ بھی کہتے کہ سکون مولوی کی درسگاہ میں ہے. وہ کہتے کہ فقیروں کی مسکینوں کے خانقاہوں کے اندر سکون ہے. اور ظاہر ہے کہ یہ فقیر اور یہ مسکین, یہ سلیم اللہ, یہ بھی محمد کا گن گاتا ہے. حافظ نور محمد ہے, ان سے سکون آپ کو نہیں ملے گا. سکون ان سے ملے گا تو محمد کی بدولت ملے گا. یہ سارے کے سارے ہم سب کے سب وہی ہے. عبد الکریم بیر شریف وہ سکون بانٹنے والا نہیں ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ, سکون راحت اور سکون کے خزانے ہمارے پاس ہے. خوبصورتی کے خزانے ہمارے پاس ہے. رزق کے خزانے ہمارے پاس ہے. ہواؤں کے خزانے ہمارے پاس ہے. طوفانوں کے خزانے ہمارے پاس ہے. بارشوں کے خزانے ہمارے پاس ہے. غمی اور خوشی کے خزانے ہمارے پاس ہے. یہ سب کچھ خزانے اللہ کے پاس ہے. ان سے جو سکون ملتا ہے یہ محمد کے قدم, محمد رسول اللہ کے جوتے سیدھا کرنے والے حافظ نور محمد سے اگر ان کی مجلس سے سکون آپ کو ملے گا, سلیم اللہ خان کی مجلس سے سکون ملے گا, مولانا عبد الکریم بیر شریف اور خواہ محمد کندیان اور محمد قاسم نانوتوی, حسین احمد مدنی, یہ سادے فقیر قسم کے لوگ, اشرف علی تھانوی, ان کی مجلسوں سے, اور الیاس کانیلوی, بستر بھی اٹھا کر کے آپ تبلیغی جماعت والے آپ کو بلوچستان میں آدمی بیابانوں میں صحراؤں میں تبلیغیوں نے یہاں بستر اٹھایا اور تب بھی مزہ آتا ہے. کہتا خدا کی قسم ایئر کنڈیشن میں وہ مزہ نہیں ہے جو یہاں پر ہے. ابھی دبئی نے میرے دوستوں کو, ایک دوست ہے ہمارے, اس کو ڈیپورٹ کر دیا وہاں سے. وہ بیمار تھا, اسپتالوں نے اس کو لا علاج قرار دیا. اس نے کہا مرنا تو مجھے ویسے ہے, اسپتالوں نے لا علاج قرار دیا. دبئی نے ویسے ڈیپورٹ کر دیا. آج کل دبئی سعودی قطر مسقط یہ شروع ہو گئے بلوچوں کو پٹھانوں کو دھڑا دھڑ نکال رہے ہیں. تو اس لیے وہ ڈیپورٹ جب ہو گیا وہاں سے جب نکل گیا تو کہتے ہیں کہ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ مرے گا, اور اسپتالوں نے لا علاج کرا, حکومت نے بھی نکال دیا. تو کہتے ہیں کہ مولوی صاحب میں نے کہا چند دن زندہ ہوں, تبلیغ میں چلا گیا. تبلیغ میں گیا تو بالا کوٹ سے مجھے مولوی منظور کو فون کیا, کہنے لگے مولوی منظور خدا کی قسم بالکل لا علاج تھا, ڈاکٹروں نے کہا, لیکن ایک چلہ میرا ابھی پورا ہونے والا ہے. ابھی جا کر کے یہاں بالا کوٹ اور ان علاقوں میں ماہر ڈاکٹروں سے میں نے چیک اپ کرا ہے. انہوں نے کہا آپ کو کچھ بھی نہیں, آپ بالکل ٹھیک ہے. وہ تبلیغیوں کی دال کھا کر کے ٹھیک ہو گیا, مولویوں کی دال کھا کر کے ٹھیک ہو گیا. اللہ تعالیٰ آپ کے اس ادارے کو ترقیوں سے نوازے. یہ سلیم اللہ کا فیض ہے, ان بزرگوں کا فیض ہے, آپ کا تعاون ہے. آپ سے میری گزارش ہوگی, یہ آپ کو زحمت میں نے دی کہ ان طلباء کو رخصت کر دو, میں بھی میرے پاس بھی دل نہیں ہے رخصت کر دوں. ان کے لیے دعائیں کرو, آپ کی حوصلہ افزائی ہوگی. اللہ آپ کا حامی